बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं अकील अहमद टेक इन्फो कार्स में। व्यूवर्स, आज मेरी वीडियो का टॉपिक है कि वो कौन सी ऐसी बातें हैं जिनको जानते हुए भी हम उन पर अमल नहीं करते और अपनी गाड़ी को नुकसान पहुंचाते हैं। तो आज हम सिर्फ 3 टॉपिक पर बहस करेंगे या फिर आपको 3 टॉपिक के बारे में बताएंगे, वो 3 गलतियाँ कौन कौन सी हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन आपकी रिक्वेस्ट करता चलूँगा कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि मेरा जो चैनल है वो टेक इन्फो एंड कार से रिलेटेड है, यानी मैं आपको ऐसी इंफॉर्मेशन देता हूँ जो टेक्निकली भी होती हैं और गाड़ियों के मुतल्लिक़ होती है। तो जिन हजरात ने गाड़ी रखी हुई हैं और वो अपनी गाड़ियों से मोहब्बत करते हैं तो यकीनन वो इन सारी बातों पर अमल करते होंगे। लेकिन चूँकि मेरा टॉपिक इस तरह का है, मेरा चैनल इस तरह का है, तो मुझे आप लोगों के साथ इस तरह की बातें शेयर करना ज़रूरी हो जाता है मेरे लिए। जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ कि 3 टॉपिक जो है यानी 3 पॉइंट हैं जिनको हम डिस्कस करेंगे। उनमें पॉइंट नंबर 1 है मेंटेनेंस को डिले करना। नाजरीन, मेंटेनेंस को डिले किस तरह किया जाता है, यानी अगर आपकी गाड़ी में कोई फॉल्ट आ गया या आपने इंजन ऑयल चेंज करना है, इसके साथ आपने ब्रेक ऑयल को चेंज करना है या फिर गियर ऑयल को चेंज करना है या कोई और ऐसा प्लग चेंज करने हो, लेकिन आप कहते हैं कि नहीं आज हम नहीं चेंज करते, हम कल चेंज करेंगे, कोई ज़ाती काम है या वर्कशॉप पे नहीं जा सकते, टाइम नहीं है या कोई और वजह है, तो आप कहते हैं कि हम कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे, नेक्स्ट वीक में कर लेंगे। तो ये होता है मेंटेनेंस को डिले करना। लेकिन याद रखिएगा कि मेंटेनेंस को डिले करना आपकी गाड़ी के लिए ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो सकता है। वो इस तरह कि जब आपकी गाड़ी में कोई छोटा सा फॉल्ट होता है या कोई आपने कोई थोड़ी सी चीज़ को रिमूव करना होता है या चेंज करना होता है, तो आपकी वो जो ख़राब चीज़ है वो जो चल रही होती है वो अपने साथ दूसरी चीज़ों को भी नुकसान पहुँचाती है। तो इसलिए गाड़ी की मेंटेनेंस को बर वक्त करवाना ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इससे आपकी जेब पे बहुत ज़्यादा बोझ नहीं आता। जब आप गाड़ी की मेंटेनेंस को डिले करते हैं और काम ज़्यादा होता जाता है, जमा होता जाता है और फिर आपकी जेब पर वो अच्छा खासा बर्डन साबित होता है। तो ये तो था कि पॉइंट नंबर 1 को यानी मेंटेनेंस को डिले किस तरह किया जाता है। नाजरीन, पॉइंट नंबर 2 जो है हमारा अगर देखा जाए तो वो भी मेंटेनेंस में ही आता है, लेकिन पॉइंट नंबर 2 में हम आपको ये बताएंगे कि अगर आप गाड़ी चला रहे हैं प्रॉपर और अचानक से किसी जगह से आवाज़ आना शुरू हो गई है, जो आवाज़ ऐसी होती है कि आप भी उससे थोड़ा सा खौफज़दा हो जाते हैं या फिर आपको समझ नहीं आ रही थी कि यार ये आवाज़ किस जगह की है, या फिर आपको आवाज़ तंग कर रही होती है और आप माइंडली तौर पर उससे आप अवॉइड कर रहे होते हैं कि अब इसका क्या करें या परेशान हो जाते हैं। तो नाज़रीन, आपने ऐसी कोई भी आवाज़ अगर एकदम से आपकी गाड़ी में आना शुरू हो जाती है, पहले फिर ज़्यादा हो जाती है, तो ये एक सिग्नल होता है कि आपकी गाड़ी में किसी जगह पर फॉल्ट है, तो आपको फ़ौरन से उस फॉल्ट को दूर करवाना चाहिए। अब बाज़ औक़ात इस तरह होता है कि गाड़ी के कुछ ऐसे हिस्से होते हैं जिन पे फॉल्ट आ जाए तो फ़ौरन से हमें नहीं पता चलता। तो हमें उसको पता करने के लिए आप एक रूटीन बना लें कि आपने 15 दिन के बाद, 20 दिन के बाद या फिर 1 महीने के बाद आपने एक ऐसी ड्राइव करनी है जिसमें आपके साथ कोई दूसरा बंदा ना हो, आप अकेले हों और आप उस गाड़ी को उस रोड पर लेकर जाएं चेक करने के लिए जिस रोड पर कोई आबादी वाला इलाका ना हो, रोड साफ़ सुथरा हो, यानी बिल्कुल नीट एंड क्लीन रोड हो, और आपने उस रोड के ऊपर आपने गाड़ी जो है वो तकरीबन 60 से 80 किलोमीटर की रफ्तार में चलना है। इससे ये होगा कि आप इस रफ्तार में जब चलेंगे तो अगर गाड़ी के किसी भी हिस्से से कोई आवाज़ आ रही है तो आपको पता चल जाएगा। अगर बंद शीशों में आपको आवाज़ समझ नहीं आ रही तो आपने बारी बारी एक करके चारों शीशों को डाउन करना है और आपने उस आवाज़ को महसूस करना है जो आ रही हो कि किस जगह से आ रही हो। इस तरह आपको जज हो जाएगा कि गाड़ी की जो आवाज़ यानी गाड़ी में से आवाज़ किस जगह से आ रही है। तो आप उसी हिस्से को खुलवा कर आप वर्कशॉप में जाके अपना टाइम भी बचा सकते हैं और अपने पैसों को भी बचा सकते हैं। दूसरा तरीका ये है कि आपको अगर समझ नहीं आ रही कि ये गाड़ी में से आवाज़ क्यों आ रही है और किस जगह से आ रही है, और आपने वो ड्राइव करके यानी टोटल फोकस करके गाड़ी चलाते हुए कि गाड़ी में से किस हिस्से से आवाज़ आ रही है और उसके बावजूद आपको समझ नहीं आ रही, तो आप फ़ौरन से किसी भी वर्कशॉप पे जाएं या सर्विस सेंटर पे जाएं, वहाँ पर जाकर आप गाड़ी को चेक करवाएं प्रॉपर तरीके से और अपने उस जो आपका जो गाड़ी के अंदर जो फॉल्ट है उसको ख़त्म करवाएं। तो नाजरीन, ये पॉइंट भी हमारा अगर देखा जाए तो मेंटेनेंस के ज़ुमरे में ही आता है, चूँकि ये एक अचानक से पेश आता है या सडनली आपकी गाड़ी के किसी बैरिंग में आवाज़ आना शुरू हो जाती है, तो इसीलिए मैंने इसको पॉइंट 2 में डिस्कस किया है।
تو اب ہم چلتے ہیں آگے پوائنٹ 3 کی طرف۔ ناظرین پوائنٹ 3 جو ہے ہمارا وہ ہے کلچ پیڈل کو صحیح استعمال نہ کرنا، یعنی ہم نے بے جا کلچ پیڈل کا استعمال کرنا۔ اور بعض دفعہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ رش والی جگہ پر یا پھر کسی اور ایسی جگہ پر آپ ہاف پیڈل جو ہے وہ پریس کرتے ہیں۔ تو ناظرین یہ ایسا عمل کرنا بھی ہماری گاڑی کے انجن اور گیئر کے لیے بہت ہی نقصان دہ ثابت ہوتا ہے۔ تو کوشش یہ کیا کریں کہ آپ کلچ پیڈل کا بے جا استعمال بھی نہ کریں اور ساتھ میں اس کو ہاف پریس بھی نہ رکھیں۔ یاد رکھیں کہ آپ کی گاڑی جب تک رننگ میں ہوتی ہے آپ کی گاڑی کبھی بند نہیں ہوگی، یعنی آپ کی گاڑی اگر گاڑی کے ٹائر گھوم رہے ہیں اور گاڑی چل رہی ہے، بھلے وہ 10 کلومیٹر کی رفتار میں ہو اور 5ویں گیئر پہ ہو، بھلے وہ آپ کی گاڑی 40 کلومیٹر کی رفتار پہ ہو اور 4تھے گیئر میں ہو، 3رے گیئر میں ہو، لیکن اگر آپ کی گاڑی چل رہی ہے تو وہ کبھی بھی بند نہیں ہوگی۔ اسی لیے آپ نے تب تک گاڑی کے کلچ پیڈل کو پریس نہیں کرنا جب تک گاڑی کا آپ کی بند ہونے کے قریب نہ آ جائے یا گاڑی رکنے کے قریب نہ ہو۔ تو یہ کلچ پیڈل کا بے جا استعمال کرنا یہ گاڑی کے انجن اور گاڑی کے گیئر کی لائف کو بہت کم کرتا ہے۔ اس لیے آپ نے اس بات پر خاص طور پر توجہ دینی ہے اور اس کا خیال رکھنا ہے، اور نیکسٹ ٹائم آپ نے جب بھی ڈرائیو کرنی ہے تو کلچ پیڈل کا مناسب استعمال کرنا ہے، یعنی جہاں ضرورت ہو وہاں استعمال کریں۔ ناظرین آپ نے خود اکثر نوٹ کیا ہوگا کہ آپ اگر کسی رش والی جگہ پر ہیں یا پھر ٹوٹے پھوٹے روڈ پر ہیں تو آپ کلچ پیڈل کا بار بار استعمال کریں گے، تو یہ کیا ہوگا آپ نے۔ تو اسی لیے آپ نے اس عادت کو ختم کرنا ہے اور کلچ جو استعمال ہے کلچ کا وہ صرف گیئر شفٹنگ میں استعمال کریں یا پھر اس صورت میں کریں جب آپ نے گاڑی کو روکنا ہو۔ اور یاد رکھیں ایک چیز میں آپ کو اور بتاؤں کہ آپ کسی جگہ پہ آپ نے بریک لگانی ہے اور آپ فوراً سے اوپر آ کے بریک کبھی بھی نہ لگایا کریں۔ اگر آپ کو یعنی کسی سگنل پہ رکنا ہے یا آگے کوئی موڑ ہے اور وہاں پہ آپ نے روک کر پھر مڑنا ہے تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ کم از کم 100 سے 150 میٹر جو ہے گاڑی وہ پہلے روکنی شروع کرنی، یعنی ایکسیلیٹر سے آپ نے پاؤں اٹھا لینا۔ ناظرین آپ نے کلچ پیڈل کو اس وقت بھی بالکل مناسب استعمال کرنا ہے جب آپ کسی رف روڈ پر ہو یا پھر رش میں ہو، یعنی ایک لمبی لائن لگی ہوئی اور آپ اس لائن میں سلو ڈرائیو کر رہے ہیں تو آپ نے صرف اس صورت میں کلچ پیڈل پریس کرنا ہے جب آپ کی گاڑی مکمل رک جائے یا رکنے کے قریب اور بند ہونے لگے۔ اور دوسری صورت آپ کی یہ ہے کہ اگر آپ نے گیئر شفٹنگ کرنی ہے تو پھر آپ کلچ کا استعمال کریں۔ ناظرین یہاں پر میں ایک اور چیز مینشن کرتا چلوں کہ جیسا کہ میں نے اکثر نوٹ کیا ہے بعض کار ڈرائیورز کو کہ وہ اپنی گاڑی کو ایک دم سے ریس دیتے ہیں اور ایک دم سے ریس کو کم کر دیتے ہیں، تو یہ ایسا کرنا بھی گاڑی کے انجن کے لیے ٹھیک نہیں ہوتا۔ آپ نے گاڑی کے جو میٹر ہے سپیڈو میٹر ہے اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ گاڑی کے میٹر میں نمبرنگ لکھی ہوتی ہے 1 2 3 4 5 6 7 میکسیمم آگے اور بھی ہوتے ہیں، تو یہ گاڑی کے انجن کے جو RPM ہوتے ہیں یہ ان کو کاؤنٹ کیا جاتا ہے، یعنی 1 منٹ میں 1000 دفعہ یعنی جو سرکولیشن ہوتی ہے RPM ہوتے ہیں۔ تو جب ہم ایک دم سے ریس دیتے ہیں تو وہ 1000 سے 5000 کی طرف فوراً سے چلے جاتے ہیں یا 6-7 ہزار کی طرف فوراً سے چلے جاتے ہیں، تو ایسا کرنا گاڑی کے انجن کو نقصان دینا ہوتا ہے۔ تو کوشش کیا کریں کہ اس بات کا بھی خیال رکھیں اور آئندہ ایسا ہرگز نہ کریں۔ ناظرین یہ تو تھے ہمارے وہ 3 ٹاپک جن کو ہم نے آج ڈسکس کرنا تھا۔ ان کے علاوہ بھی بہت سارے ایسے ٹاپک ہیں جن کو ڈسکس کرنا ضروری ہے، تو وہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ کسی ویڈیو میں ڈسکس کریں گے، کیونکہ اگر ہم ابھی کرتے ہیں تو آپ بھی بور ہو جائیں گے اور ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی اور پھر آپ کو کچھ باتیں سمجھ آئیں گی اور کچھ کو آپ اگنور کر دیں گے، تو اسی لیے یہ چیزیں بھی ٹھیک نہیں ہوتی۔ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں آپ کو اتنا بتاؤں جتنا ضرورت ہو اور جتنا آپ کو سمجھ میں آ جائے۔ ناظرین آپ نے میری پہلی والی ویڈیوز میں بھی آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا اور انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز میں بھی بہت کچھ سیکھیں گے۔ یہ کوئی عام سا ٹاپک نہیں ہے، اس ٹاپک میں بہت ساری گہرائی ہے، بہت ساری باتیں ہیں، بہت ساری ایسی باتیں ہیں جن کو ہم نے نہ سنا ہے اور نہ ہمیں پتہ ہوتا ہے، لیکن میں کوشش کروں گا کہ آپ تک وہ ساری باتیں لے کر آؤں اور ان ساری باتوں کو ڈسکس کروں۔ تو یہاں پہ اینڈ پہ میں ایک ریکویسٹ کرتا چلوں گا کہ جن حضرات نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ کائنڈلی سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، اور اگر آپ کامنٹ کر دیں گے تو اس سے ہم اور بھی ہماری زیادہ حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ دوسرا ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ آپ لوگ کیا ہم سے پوچھنا چاہ رہے ہیں یا پھر آپ کو ہماری ویڈیو کس حد تک پسند آئی ہے۔ ویورز انشاءاللہ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ایسی ہی کسی انفارمیٹیو ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔